बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कॉलम के साथ मैं आमिर ज़हान, और अपने आज के कॉलम की इब्तिदा जो है मैं एक कहावत से करना चाहता हूँ, बंदर की बला तवेले के साथ। ये आपने सुनी होगी कि हरकत जो है वो कोई बंदर करता है, लेकिन तवेले से मुराद वो है वो पूरा ग्रुप या वो पूरा ग्रोह या वो पूरी जगह जो है उसके सर पे वो बला आ जाती है, और इस तरह से उसको उसका खमियाजा भुगतना पड़ता है आसान अल्फाज में। और आपको ये भी पता है कि सिर्फ एक कौम को बंदर बनाया गया था, कुरान पाक में है, और वो बनी इसराइल के वो लोग थे जिन्होंने वादा खिलाफ़ी की थी, हफ्ते वाले दिन शिकार करना शुरू कर दिया था, उनको बंदर बना दिया गया था। तो ये बंदर की बला तवेले के सर जो है, अब आपको मैं इसकी तफसील बताने जा रहा हूँ, जो कि इंतहाई खौलनाक और खौफनाक है। इस 28 फरवरी को शुरू होने वाली जंग में बंदर ने मिसाइल चलाया, यानी इसराइल ने मिसाइल चलाया, और जो है अली ख़ामनेई को शहीद कर दिया। 40 रोज़ा जंग में ईरान ने पलट कर जवाब दिया। अमेरिका इसमें इंटरवीन करता है इसराइल की जानिब से, वो अपने जहाज़ लेकर आता है, अपने अड्डों से फायरिंग करता है, ईरान ताक ताक कर उनको निशाना बनाता है, दुबई की इकॉनमी को तबाह बर्बाद करता है। शाहिद 136 जो है और शहीद दाना ड्रोन जो हैं वो वहाँ पर तबाही मचाते हैं। बैलिस्टिक मिसाइल्स जो हैं, खैबर शिकन जैसे मिसाइल्स, वो तबाही मचाते हैं इसराइल में सारी जगहों पे। इसी तरह ईरान में भी जो है B-2 के साथ बमबारी की जाती है, वहाँ पर मिसाइल गिराए जाते हैं, एयर स्ट्राइक्स की जाती हैं, और नारे लगाए जाते हैं कि एक रोज़ में हमने 19 एयर स्ट्राइक्स की। तो दोनों तरफ एक घमसान की जंग जारी रही। ये सारा उस बंदर यानी उस इसराइल की जानिब से, अब मैं उसको बंदर कहना नहीं चाहता, बट कुरान में ये फैसला है जो है, मैंने क्योंकि कहावत से ये ड्राइव किया है तो इसलिए प्लीज़ माइंड ना कीजिए, बट इसराइल जो है उसकी ये शरारत थी जो अब तवेले को उठाना पड़ेगी। अब आ जाएँ तवेले की तरफ कि हुआ क्या। एक तरफ तबाही हुई, दुबई जैसे मुल्क जो था, रियासत जो थी, उसकी इकॉनमी तबाह हुई, दुनिया में ऑयल की प्राइसेस ऊपर चली गई, तेल की तजारत रुक गई, गल्फ़ से गुजरने वाले जहाज़ रुक गए, जिससे पूरी दुनिया में जो महंगाई का तूफ़ान था वो आया। इकोनॉमी स्ट्रेस जो है वो बढ़ता चला गया। खुद दुबई से कंपनीज़ भाग गईं क्योंकि वो उसको गैर महफूज समझती थी। गल्फ़ जो थी वो पूरी तरह इसराइल के गोद में जा बैठी। इसराइल ने वहाँ पर अपनी इंस्टॉलेशंस की। ये सारी जंग इसराइल ने शुरू की थी। लेकिन अब जब अमन मुआहिदा होने जा रहा है तो अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस ने एक इंटरव्यू दिया है जी CBS को। CBS का मॉर्निंग शो था, उसमें उनसे ये सवाल हुआ कि ईरान रिकन्स्ट्रक्शन के लिए यानी दोबारा तमीर नौ के लिए $300 बिलियन मांग रहा है, तो ये कैसे पूरे होंगे। तो उन्होंने बड़ा सिंपल जवाब दिया, गल्फ़। मैं ज़रा पूरा पढ़ के सुना दूँ अगर आप कहते हैं तो। Asked whether Iran could again access to $300 billion reconstruction fund, Vance said that is the sort of things they could have access to funded by the Gulf Coast Coalition so long as they honor their end of the obligation। अब आप मुझे इसका तर्जुमा ज़रा आप बता दीजिए, क्या बनता है कि आप ईरान को चले $300 अरब तो नहीं, कुछ पर जो तय होगा, जो जुमे को अभी इजलास होना बाकी, मुआहिदा होना बाकी है, ये पहला मुआहिदा होगा कि हम मुआहिदा करने जा रहे हैं, और उसके बाद शिकें जो हैं वो अगले 60 दिनों में तय होंगी। इस दौरान आपने हरमस खोल दी जाएगी, लेकिन किन शराइत पर, क्या गल्फ़ स्टेट्स जो हैं वो अब उस गलती का यानी तवेला जो है बंदर की उस गलती का खमियाजा भुगतेगा, और ईरान को टैक्स देकर अपने जहाज़ जो है वो आपने हरमस से गुजारेगा। महंगाई तो जूँ की तू रहेगी। आलमी सतह पर तेल की कीमतें जो हैं वो चाहे $80 पे आ गई हैं या $70 पर भी आ जाएं, जब टैक्स दिया जाएगा तो ये 70 जो है इसको आप $75 पर बैरल समझें। बड़ा सिंपल सा कैलकुलेशंस हैं, अब बड़ी सिंपल सी हैं, और बंदर की बला तवेले के सर के गल्फ़ को इसका जो है खमियाजा भुगतना पड़ेगा, क्योंकि वो अपने जहाज़ों को गुजारने के लिए ईरान को टैक्स देंगे, जिससे ईरान की इकॉनमी जो है इन डॉलर्स मजबूत होगी। वायदा तो होने जा रहा है। गल्फ़ के हिस्से में बदनामी के सिवा और तबाही के सिवा क्या आया। ईरान ने अपनी खुद मुख्तारी, ईरान ने अपनी अस्करी ताकत, ईरान ने अपनी कौमी हमीयत,
ایران نے وہ اپنا سب کچھ اپنے آئل ویسلز، اپنے آئل ویلز، اپنے آئلز جو اس کی کیا اس کو کہتے ہیں آئیلینڈز، سب کو بچا لیا، اپنی بندرگاہوں کو بچا لیا، اپنی پوری کی پوری ایئر فورس کو بچا لیا، اپنی پوری کی پوری بحریہ کو بچا لیا۔ گو ڈونلڈ ٹرمپ جو مرضی کہتے رہیں، کوئی بحری بڑا جہاز جو ہے تباہ نہیں ہوا ہے، کوئی آبدوز تباہ نہیں ہوئی ہے، بارودی سرنگیں موجود ہیں۔ ان کی موجودگی میں ایرانی پاسداران انقلاب کے گائیڈڈ سے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے کہ کوئی اور ملک وہاں سے کوئی اپنا آئل یا جو تجارتی جہاز ہے، آئل ویسل یا تجارتی جہاز جو ہے اس کو گزار لے۔ تو گلف دوہری پوزیشن میں ہے، اگر وہ تیل بیچے گا تب بھی ٹیکس دے گا، اور اگر آپ تجارتی سامان، کیونکہ گلف میں تو ہوتا کچھ نہیں ہے، منگوائے گا تو ٹیکس دے گا۔ اس ٹیکس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ دبئی لوگ کیوں جاتے تھے؟ کیونکہ یہ ٹیکس فری تھا۔ وہ سمجھتے تھے کہ یہاں پر کاروبار کرنا آسان ہے، بلیک منی کو وائٹ کرنا آسان ہے، اور جو ہے اس کے لیے وہاں پر کوئی ٹیکسیشن کا نظام نہیں ہے۔ یہ ویسے ہی ہے جیسے پاناما تھی، وہ یہ ویسے ہی ہے جیسے دنیا کے مختلف ممالک میں اس طرح کے ٹیکس فری زون بنائے جاتے ہیں، جہاں کمپنیز آ کر بیٹھتی ہیں، عیاشی کرتی ہیں، لوٹ مار کرتی ہیں، پوری دنیا سے دولت کو ایک جگہ پر اکٹھی کرتی ہیں اور پھر بانٹ لیتی ہیں۔ لیکن ان ٹیکسیشن کی صورت میں دبئی اتنا سستا نہیں رہے گا، دبئی مہنگا ہو سکتا ہے، اور دبئی کی مہنگے ہونے سے اگر لوگ یورپ چھوڑ کر کے یورپ مہنگا ہے دبئی میں آئے تھے، تو پھر اگر بہت ہی کم مارجن رہ جاتا ہے تو پھر وہ دبئی کی گرمی میں کیوں رہیں، وہ یورپ کی ٹھنڈی فضاؤں میں کیوں سانس نہ لیں، یا امریکہ یا کسی اور جگہ پر جو ہے وہ اپنے بزنس کو کیوں نہ لے کر جائیں۔ یہ وہ معاملہ ہے جس کو دیکھ کر مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ دبئی جو 28 فروری سے پہلے کا تھا دوبارہ سے اس طرح سے نہ بن سکے، لیکن دینا جو ٹیکس ہے وہ گلف کو پڑے گا۔ گلف کی تمام سٹیٹس جو ہیں وہ اپنا جہاز اگر گزارنا چاہتی ہیں اس طرف سے، یعنی آپ نے حمص کی طرف سے، تو وہ اس کا ٹیکس پے کریں گی، اور 300 ارب ڈالر کا جو ایران کا کلیم ہے، شاید مذاکرات کی صورت میں اس میں کمی بیشی کر دی جائے، لیکن یہ بات پرنسپلی طے ہوتی نظر آتی ہے کہ ایران کا یہ کلیم جو ہے اس کو تسلیم کر لیا گیا، اصولی طور پر تسلیم کر لیا گیا ہے۔ اس کی نیٹی گیٹیز جو ہیں یا اس کی چھوٹی موٹی چیزیں جو ہیں، نوک پلک جس کو ہم اردو میں بڑے پیار سے کہتے ہیں لطیف پیرائے میں، کہ نوک پلک جو ہے وہ سنواری جا سکتی ہے، اس میں ڈالرز کا یا ہندسوں کا اوپر نیچے ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا۔ ایک مرتبہ اگر آپ نے حمص پہ ٹیکسیشن شروع ہو گئی تو یہ ٹیکسیشن پھر آپ یاد رکھیے گا کبھی ختم نہیں ہوگی۔ جب اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی ایران اٹھ کھڑا ہوگا۔ یہ ساری زندگی کے لیے گلف پر اور ٹیکس لگایا جا رہا ہے، اور دبئی سمیت تمام گلف کی سٹیٹ جو ہیں ایران کو بھتہ دے کر اپنا جہاز، چاہے وہ آئل ویسل ہے چاہے وہ تجارتی جہاز ہے، ایک طرف سے دوسری طرف لے کے جائیں گی۔ بھتہ دیے بغیر اب گزارا نہیں ہے۔ امریکہ قبضہ کرنے آیا تھا اپنے حمص پہ، قبضہ دے کر جا رہا ہے ایران کو، اور بندر، میں نے بتایا کہ اسرائیل نے جنگ شروع کی تھی، بندر کی بلا طویلے کے ساتھ جا رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔